बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अयाज़ वाघा और आप देख रहे हैं इन्फो एट अयाज़। नाज़रीन, जिस इलेक्शन को चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साफ़ और शफाफ इलेक्शन करार दे रहे थे, वो इलेक्शन पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे ज़्यादा धांधली ज़दा और कंट्रोवर्शियल इलेक्शन साबित हुआ। धांधली के सबूत एक एक करके सामने आ रहे हैं और धांधली दिन ब दिन एक्सपोज़ हो रही है। आज पिंडी के कमिश्नर जनाब लियाकत अली चट्ठा साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने अपनी गलतियों का एतराफ़ किया और उन्होंने एतराफ़ किया कि रावलपिंडी डिवीज़न में बहुत बड़े पैमाने पर धांधली की गई, जिसका मैं ज़िम्मेदार हूँ। उन्होंने अपने ओहदे से रिज़ाइन कर दिया और उन्होंने कहा कि जो लोग, जो कैंडिडेट, जो उम्मीदवार 70 हज़ार वोट की लीड से जीत रहे थे, उनको हराया गया और जो हारे हुए उम्मीदवार थे उनको जितवाया गया और इसका तमाम तर फ़ायदा जो है वो PMLN को पहुंचा। अब उनकी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एक तहलका मच चुका है तमाम सियासी जमातों में, इलेक्शन कमीशन में और इसके अलावा हमारे जो ताकतवर हलके हैं उनमें। उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि जो इलेक्शन कमिश्नर है वो भी इसमें बराबर का शरीक है। ये तो खैर पूरा पाकिस्तान का बच्चा जानता है कि हमारा जो मौजूदा इलेक्शन कमीशन है वो एक पार्टी बना हुआ है। उन्होंने 90 रोज़ के अंदर अंदर इलेक्शन कराने थे, नहीं कराए। 2 बार वो आइन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकब हो चुके हैं और जो इलेक्शन उन्होंने कराए वो इंतहाई कंट्रोवर्शियल और धांधली ज़दा इलेक्शन कराए और एक पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी जिसकी पूरे मुल्क में नुमाइंदगी है, उसको उन्होंने इलेक्शन लड़ने के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी, उससे जो इंतखाबी निशान तक छीन लिया गया। तो एक ऐसा इलेक्शन कमीशन जो बिल्कुल वाज़े तौर पर एक पार्टी बना हुआ नज़र आ रहा था, वो क्लेम कर रहे थे कि ये इलेक्शन फ्री एंड फेयर हुआ, साफ़ और शफाफ हुआ। तो अब उनका ये जो क्लेम था वो बिल्कुल सरासर दम तोड़ चुका है और झूठा साबित हो चुका है। धांधली के ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कल मैरियट होटल इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत बड़ी तादाद में इंटरनेशनल मीडिया के साथ साथ नेशनल मीडिया भी मौजूद था और पूरे पाकिस्तान से जो फॉर्म 45 के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जीते हुए उम्मीदवार हैं और फॉर्म 47 के मुताबिक जिनको हरा दिया गया है, वो तमाम तर सबूतों के साथ वहाँ पर मौजूद थे। मैं भी वहाँ पर गया हुआ था। तो उनके पास फॉर्म 45 मौजूद हैं। फॉर्म 45 वो होता है जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर तैयार करता है, ये पोलिंग स्टेशन का नतीजा होता है और उस फॉर्म के ऊपर प्रिजाइडिंग ऑफिसर के दस्तखत होते हैं, उसका निशान अंगूठा होता है, उसका शनाख्ती कार्ड नंबर लिखा होता है और जो पोलिंग एजेंट्स होते हैं उनके दस्तखत होते हैं और अगर कोई वहाँ पर इलेक्शन मुबस्सरीन में से कोई मौजूद है तो उसके भी वहाँ पर दस्तखत होते हैं। तो वो जो एक वैलिड नतीजा होता है पोलिंग स्टेशन का, वो फॉर्म 45 होता है। अब फॉर्म 45 के मुताबिक तो जीते हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार, लेकिन फॉर्म 47 जो भोंडे तरीके से तैयार किया गया, जिसका ज़िक्र आज अपना रावलपिंडी के कमिश्नर ने लियाकत अली चट्ठा ने भी किया है, वो उसके मुताबिक PMLN के ज़्यादातर जगहों पे PMLN के उम्मीदवारों को जितवाया गया और कहीं कहीं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को जितवाया गया और कराची में जहाँ पर बड़ी मुश्किल से MQM की 2 या 3 सीटें शायद वो निकाल जाते, उनको 18 सीटें दिलवाई गई। कराची में और हैदराबाद में 18 सीटें PML मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को। तो इंतहाई बड़े पैमाने पर जो है वो धांधली की गई और हमारी इस्टेब्लिशमेंट ये समझ रही थी कि जिस तरह पहले वो अपनी मंशा करते आए हैं, जिसको वो चाहते थे जितवा देते थे, जिसको वो चाहते थे हरा देते थे। अवाम जो मैंडेट होता था और वोट का जो तकद्दुस होता था उसको हमेशा से वो पामाल करते आए हैं और इस बार भी वो इसी तरह करेंगे और कामयाब हो जाएंगे।
انہوں نے کیا تو صحیح، ایک بہت بڑے پیمانے پر ووٹ کے تقدس کو پامال کیا اور ایک بہت بڑی جماعت کا جو مینڈیٹ تھا اس پر ڈاکہ ڈالا اور اس کو چرایا گیا، لیکن ان کی یہ سوچ غلط ثابت ہوئی کہ اس بار پتہ نہیں چلے گا اور عوام خاموش ہو جائے گی اور سیاسی جماعتیں بھی اس کو مان جائیں گی۔ اب حالات یہ ہیں کہ سینٹر میں کوئی بھی جماعت حکومت بنانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ مسلم لیگ نون جو پہلے تیار ہو چکی تھی سینٹر میں حکومت بنانے کے لیے، MQM اس کی اتحادی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی بھی اس کی اتحادی بننے جا رہی تھی، تو اب مسلم لیگ نون بھی پیچھے ہٹ رہی ہے اور وہ سینٹر میں حکومت نہیں بنانا چاہ رہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کا جو کلیم ہے وہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو اصل مینڈیٹ ہے اور وہ ہے تقریباً کوئی نیشنل اسمبلی کی 170 سے 180 سیٹیں، وہ ہمیں واپس کریں تو ہم سینٹر میں حکومت بنائیں گے، نہیں تو ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم حکومت کا حصہ نہیں بنیں گے، ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ یہ دھاندلی زدہ الیکشن ہے، اور جو 2018 میں الیکشن ہوا تھا وہ بھی دھاندلی زدہ تھا، لیکن اس الیکشن میں تو دھاندلی کے ریکارڈ توڑ دیے گئے۔ جماعت اسلامی بھی کہہ رہی ہے یہ دھاندلی زدہ الیکشن ہے۔ GDA جو سندھ کی ایک جماعت ہے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ دھاندلی زدہ الیکشن ہے۔ ANP بھی کہہ رہی ہے یہ دھاندلی زدہ الیکشن ہے۔ ماں سوائے 2 جماعتوں کے، ایک MQM اس کو فیئر الیکشن کہہ رہی ہے اور ایک پاکستان مسلم لیگ نون اس کو فیئر الیکشن کہہ رہی ہے۔ ایون پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ بھی اس الیکشن کو دھاندلی زدہ الیکشن کہہ رہے ہیں، حالانکہ اس دھاندلی کا پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی اچھا خاصا فائدہ پہنچا ہے۔ جتنے سیٹیں وہ لی ہوئی ہیں ان کی اتنی سیٹیں نہیں بنتی تھیں، لیکن وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ دھاندلی زدہ الیکشن ہے۔ تو اس دھاندلی زدہ الیکشن کے نتیجے میں اول تو کوئی حکومت بننے جا نہیں رہی، اور اگر کوئی حکومت ایسی بن بھی جاتی ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ حکومت بنوانے میں کامیاب بھی ہو جاتی ہے، تو وہ حکومت چل نہیں سکے گی، کیونکہ حکومت صرف وہ چلے گی جس کو عوامی حمایت حاصل ہوگی۔ عوام کی حمایت کے بغیر کوئی بھی حکومت نہیں چل سکتی کسی ڈیموکریٹک کنٹری میں، ٹھیک ہے؟ تو ہماری اسٹیبلشمنٹ بہت بری طرح ایکسپوز ہو چکی ہے، پوری دنیا میں ان کی بے عزتی ہوئی ہے، پاکستان کی پوری دنیا میں بے عزتی ہو رہی ہے، اور حالات دن بدن بگڑتے جا رہے ہیں، معیشت دن بدن تباہی کی طرف جا رہی ہے، ملک کے اوپر قرضہ ہر آئے دن بڑھتا جا رہا ہے، غریب آدمی کا جو زندگی ہے وہ دن بدن اجیرن ہوتی جا رہی ہے۔ تو یہ حالات تب ٹھیک ہوں گے جب ایک عوام کی حمایت یافتہ حکومت آئے گی، تو تب جا کر یہ حالات ٹھیک ہوں گے۔ اس کے علاوہ حالات ٹھیک ہونے کا کوئی چارہ نہیں ہے، کوئی رستہ نظر نہیں آ رہا۔ تو ہماری اسٹیبلشمنٹ کو اب یہ سمجھ جانا چاہیے اور اس پارٹی کو، اس جماعت کو حکومت دینی چاہیے جس کو عوام نے منتخب کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، آپ سے درخواست ہے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔